मजाक समझ रहे हो, सियासत कर रहे हो। अब सियासत से मामला ऊपर हो चुका है। मैं कराची के लोगों से कहूंगा, मुत्तहिद हो, इकट्ठे हो, इनके खिलाफ आवाज बुलंद करें, बाला ताक रख के सियासी जमातों को बंद करें, रोड पे आ जाएं। इन्होंने मजाक बनाया हुआ है लोगों की जानों का। गरीब का बच्चा मरता है, दूसरा दिन है फिर करंट लग के 18 लोग, उनके मसाइल हमें पता है, तुम्हें क्या पता। इधर आके काम करें, कराची में बैठे आके रूल्स रिलैक्स करें। कोई रूल्स नहीं चाहिए यहाँ। रूल्स में रिश्वत है, जहां रूल्स है वहां रिश्वत है। जितने महकमे खोले हुए सब में रिश्वत है। 2 करोड़ की स्कीम 1 करोड़ जमीन पे लगता है, रिश्वत जाती है। फिर आप बोलते हैं रिश्वतें खत्म करनी है। कैसे खत्म करोगे रिश्वत? रिश्वत तो और ऊपर जा रही है जी। और ये साहब वसीम अख्तर साहब आज खूब शिकायत उन्होंने की है, और लेकिन शिकायत 4 साल इक़्तिदार में रहने के बाद की। ये अगर पहले कहते, चीज़ों को ठीक करते कि जनाब ये मामला है, और आज वही बात कर रहे हैं जो बाकी सियासी जमातें कर रही हैं, सड़कों पर निकलो। देखिए, पहली बात तो यह है कि एमक्यूएम का बनता नहीं है कुछ कहने को। ये एमक्यूएम, इस शहर एमक्यूएम की खैरात पे चलता था। वो कहते थे अमन होगा तो अमन होगा, वो कहते थे बदअमनी होगी तो बदअमनी होगी। लंदन में वो मारा जाता था, और इमरान फारूक मारा जाता था, और 300-400 बंदे यहाँ से बह हो जाते थे। भत्ता नहीं देता था, फैक्ट्री को आग लग जाती थी। 350-400 कोई मुंह है इनका कहने का। एमक्यूएम का मतलब जो है कि एमक्यूएम में देयर गुड स्पीकर्स, तकरीर बहुत खूबसूरत करते हैं, आंसू भी बहा लिए उन्होंने, अच्छी मजलिस पढ़ लेते हैं, और यही बात है। मातम तो है, लेकिन मसला सारा यह है कि मातम में इस कत्ल में कौन शरीक? सब्ज़े नौरस्ता से तू वजह पामाली न पूछ, बात चल निकली तो ये फिर बागमां तक जाएगी। आप मुझे ये बताएं, कोई इस शहर का वाली वारिस, मुझे बहुत तकलीफ होती है। तनवीर नकवी पूरे पाकिस्तान में 1 साल नेगोशिएशन करता रहा कि हम डिप्टी कमिश्नर के ऑफिस को डिमोलिश कर देंगे, हम कमिश्नर का ऑफिस खत्म कर दिया उन्होंने, पुलिस के अंदर रिफॉर्म्स ले आएंगे, ये कर देंगे, फलां कर देंगे, एक डिस्ट्रिक्ट होना चाहिए, एक डिस्ट्रिक्ट का नाज़म होना चाहिए, फलां सब कुछ उसके अंडर होना चाहिए। कराची का मामला आया तो कराची का 60% इलाका जो है वो कराची के मेयर के अंडर नहीं आ सका, इसलिए कि मसला सारा यह है कि वो DHA है अगर तो उसके अंदर है, वो एक अपना फलाना कंटोनमेंट बोर्ड के अंदर है, फलाने के अंदर है, नेवी के अंदर है, सिविल अथॉरिटीज के अंदर बहुत सारे एरियाज हैं, सारे कुछ। आप मुझे ये बताइए कि टोटल सारे मामले के अंदर क्या होगा? कहते हैं कराची को तकसीम करते हैं, कराची तो ऑलरेडी तकसीम है, और कराची तो विजिबली तकसीम है। अब मैंने उस दिन भी कहा था कि जिस मुल्क जिस लोगों ने काम करना होता है, मैं 1972 में जब गया था तो औरंगी जो है 1000 रुपए का वो उस वहां पर तकरीबन 4 कनाल का प्लॉट मिलता था, 1200 रुपए का, 1300 रुपए का। कच्ची आबादी थी, माड़ीपुर की बैक के ऊपर बन रही थी औरंगी 10, औरंगी 11, औरंगी 11.5, पता नहीं क्या क्या। कोई सीवरेज नहीं था, पानी की पाइप थे जो कि बिछे हुए थे, और एक टैब होता था, सुबह सवेरे लोग आते थे। एक आदमी अख्तर हमीद वहां पहुंचता है और पूरे के पूरे औरंगी की हालत बदल देता है, जिसके अंदर कोई पाकिस्तान का वो बंदा जो है सर्विस का उस नहीं है, मुहाजिर है बेचारे। कोई बंगाल से आया हुआ है, कोई बर्मा से आया हुआ है, कोई कहीं से आया हुआ है, कोई पंजाब से लोग पहुंच गए हुए हैं। अच्छा, फिर बनारस का इलाका जो था उसको उसने किस तरह बदला लोगों ने। मतलब सर ये है कि मुझे सिर्फ ये बताओ कि तुमने क्या किया है। और दूसरी बात है कि पीटीआई से भी हम कहते हैं, आपको कल बनारस हो गए ना, जहांगीर क्या नाम है वो जो है वहां पर सरजानी टाउन, उन्होंने घुसने दिया पीटीआई के मैंने। मत आप कहते हो खान साहब कि मैं बहुत बड़ा फंड रेजर हूं पाकिस्तान का, तो आप कराची के लिए फंड रेज करो। कराची में कम है लोग जो देने के लिए हैं। फंड रेज किया था जनाब रहमतुल्लाह खान साहब ने मुशर्रफ से। मैं उस्मान साहब एक मिसाल देता हूं आपको, इस पूरे मुल्क के अंदर एक मुल्क शहर है सियालकोट, एयरपोर्ट बना लिया उस नहीं, शहर की सारी सड़कें सियालकोट के ताजरों ने बनाई हैं। सियालकोट का एयरपोर्ट ताजरों ने बनाया है, वो तो मोटरवे के पैसे भी उठाने को तैयार थे। और किसने बनाया? फिर हम बातें करेंगे तो खान साहब जो है उनका गुस्सा आसमान पे चढ़ता है। कराची का ताजर ये नहीं कर सकता? बिल्कुल कर सकता। उन्होंने उनमें एतमाद किसने भरा?
پھر ہم کہیں گے تو پھر وہی میں کہتا ہوں نا کہ عصر حاضر کے تقاضاؤں سے لیکن دیکھو لوگوں میں دوبارہ نون لیگ پاپولر نہ ہو جائے، اگرچہ ان کی اپنی خرابیاں تھیں، بہت کچھ تھا، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ ایک مثال ہے آپ کے سامنے، 1 روپیہ خرچ نہیں کیا گورنمنٹ نے سیالکوٹ کی شہر کی سڑکوں کے اوپر، اور آج دیکھیں انکروچمنٹ ہے ہی نہیں اس شہر کے اندر، وہ اونرشپ ہے بھائی، وہ ایئرپورٹ انہوں نے خود بنایا، ایئرپورٹ تک روڈ انہوں نے خود، آپ نے تو نون لیگ وغیرہ نے تو کس زمانے میں تھا، مشرف نے شروع کرایا تھا ان سے کہہ کے۔ اصل مسئلہ یہ ہے کہ کراچی کو ٹھیک کرنے میں صرف گھنٹہ لگتا ہے، کسی این جی او کو پاکستان کا کوئی کانسٹیٹیوشن کام کرنے سے نہیں روک سکتا۔ پبلک کمیونٹی، سر دنیا میں ہوتا کیا ہے، چھوٹی چھوٹی چیزیں ہوتی ہیں جو کمیونٹی، یہ جو شیر شاہ سوری نے سڑک بنائی تھی، مثال میں آپ کو دیتا ہوں، شیر شاہ سوری نے خود سڑک بنائی تھی، اس نے ایک ایک کوس کے درمیان طے کر لیا تھا کہ اس علاقے کے رہنے والوں کی ذمہ داری ہے کہ اس ایک کوس میں 3 چیزیں کریں گے وہ، ایک تو وہ کنواں کھودیں گے تاکہ پانی ہوگی، ایک اس علاقے کے اندر ڈاک کی چوکی بنائیں گے، ایک اس علاقے کے اندر سرائے بنائیں گے چھوٹی سی تاکہ لوگ رہ سکیں، اور درخت لگائیں گے پورے اس کے اوپر۔ آپ ذرا سا پرانی جو جرنیلی سڑک کی روڈ کی دیکھیں، جو پرانی الائنمنٹ ہے، اس الائنمنٹ کا آج بھی آپ کو 500 600 سال پرانے برگد کے درخت نظر آئیں گے۔ اس نے کوئی سی این ڈبلیو کا محکمہ قائم کیا تھا، اس نے کوئی وہاں کا یہ کیا تھا کہ مجھے ایکسپورٹ سے جب پیسہ آئے گا، ریونیو آئے گا، کلیکٹر کے لگاؤں گا؟ سب جھوٹ بولتے ہیں، سب غلط بیانی سے کام لیتے ہیں، کوئی نہیں چاہتا کراچی کو ترقی ہو جائے، ہر ایک کا گھر وہی ہے، کس کا گھر وہاں نہیں ہے؟ پیر پکاڑا کا، کس سندھی کا گھر وہاں نہیں ہے؟ کس پنجابی کا گھر وہاں نہیں ہے، رشتہ دار وہاں نہیں رہتے؟ کس پٹھان کے رشتہ دار وہاں نہیں رہتے؟ کس بلوچ کے؟ بلوچ تو سارے رہتے وہی ہیں، 3 مہینے کوئٹہ سے اٹھتے ہیں اور آگے تارک روڈ کے اوپر بیٹھ کر سجیاں گاتے ہیں۔ کون ہے پاکستان کا سٹیک ہولڈر جس نے کراچی کے اندر اپنے سٹیکس نہیں ہے؟ اس کے باوجود نہیں، سب کے، لیکن نہیں کراچی کا کوئی وال، اور آخر کراچی سب کا، کراچی کا کوئی نہیں۔ بھائی وسیم اختر صاحب اگر آپ کو نہیں تو چھوڑ جاتے ہیں، یہ جتنا ریونیو جو کچھ الطاف حسین کر سکتا تھا کراچی کے لیے کوئی بھی نہیں کر سکتا، لوگ جان دیتے تھے اس کے لیے۔ اگر وہ کہتا نا کہ میں تمہاری کھوپڑیاں چاہتا ہوں تو اس کی بنیادوں میں رکھی جائیں، لوگ کھوپڑیاں بھی دے دیتے اپنی، اس حد تک اس کی فالوئنگ تھی۔ پاگلوں کی طرح کوئی کسی کو چاند میں نظر آ رہا ہے، کسی کوئی کچھ نہیں کیا آپ نے، ردی کر کے آپ اس شہر کو چھوڑ کے چلے گئے۔ میں اب کر کون سکتا ہے یہ بتائیں نا؟ خان صاحب خود کر سکتا ہے اگر چاہے تو۔ 14 سیٹیں میں آپ کو بتاؤں، خان صاحب 14 ایم این اے خان صاحب خود جا کے کھڑے ہو جائیں کہ یہ 14 ایم این اے بھیک مانگیں، عیدی کی طرح کھڑے ہو کے لوگ دیں گے ہم کام کرنا چاہتے ہیں، کم از کم ایک عمران خان صاحب کے اوپر کوئی الزام لگایا جاتا ہے۔ الیکٹرک کا معاملہ تو حل نہیں ہوا، اور یہ صاحب تو کے الیکٹرک کا اس لیے حل نہیں ہوا کہ کے الیکٹرک آپ کرنا نہیں چاہتے ہو نا۔ عمران خان صاحب کیا مسئلہ پتا ہے کہ میں بتاؤں آپ کو، عمران صاحب سے گندی سیاست میں اندر آ گئے ہیں۔ عمران خان صاحب ایک الزام تو یہ نہیں لگایا جاتا کہ وہ بے ایمان نہیں ہے، اس کے کوئی سٹیکس نہیں ہے، ہی از دی کلین پالیٹیشن۔ میں عمران خان کا آج بھی سمجھتا ہوں کہ بہت سارے مسائل کا حل کر سکتا ہے اگر وہ خرابی نہ کرے۔ عمران خان مسئلہ یہ ہے کہ عمران خان گندی پالیٹکس میں آ گیا، کراچی کا مسئلہ کے الیکٹرک کا حل کر دے تو مسئلہ ختم ہو گیا، تو عبداللہ شاہ کو گالی کون دے گا؟ عبداللہ شاہ کے بیٹے کو، فرات شاہ کو۔ پھر کراچی کی سندھ گورنمنٹ کو گالی کون دے گا؟ وہ حل اس لیے نہیں کرنا چاہتے کہ کراچی ایک ناسور بنا رہے اور تاکہ سندھ گورنمنٹ کو انگلی اٹھائی جا سکے۔ چلے جی، پروگرام کا وقت یہاں پہ ختم ہوا ہے، کل انشاءاللہ نئے موضوعات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، اپنا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔